अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं रशीद बलोच। इस वक्त आप ध्रुव टीवी देख रहे हैं। आज भी इस्लामाबाद में 24 घंटा होने को है। कल रात को जो 2-2:30 बजे एक क्रैकडाउन शुरू हुआ था लॉन्ग मार्च पे, जो बलोच खवातीन, बच्चे, बूढ़े और बाकी लोग जो इस्लामाबाद गए थे। एक लापता अफराद की बाजियाबी उनका बुनियादी मुतालबा था। उनका एक ख़्याल ये था या एक सोच के निकले थे तुरबत से कि शायद इस्लामाबाद में जाके वो अपने जो अज़ीज़ व अक़ारिब हैं, उनके जो प्यारे हैं, उनकी जो गुमशुदगी है, किसी हद तक हम उन्हें बाजियाब कराने में कामयाब होंगे। लेकिन हुआ यूँ कि इस्लामाबाद में आज 24 घंटा गुजर चुके हैं। इस्लामाबाद पुलिस ने जिस बेदर्दी के साथ बलोच माओं, बेटियों, बच्चों और बच्चियों को जिस वाशियाना तशद्दुद का निशाना बनाया, शायद ही कहीं पे तारीख़ में ऐसी कोई मिसाल हमें मिलती है पाकिस्तान के अंदर। हाँ, ये ज़रूर है कि हमें बाकी दुनिया से, जैसे कि गुज़िश्ता 2-3 महीनों से फ़लस्तीन के बच्चों और बच्चियों की खून से आलूद लाशें हमें दिखाई दे रही हैं, या ज़ख्मी बच्चियां और बच्चे जो है, मासूम बच्चे हमें नज़र आती रही हैं। और शायद फ़लस्तीन के बाद अगर कुछ बच्चों जो है वो रियासती एक जबर और तशद्दुद का निशाना बने हैं, तो बलूचिस्तान और बलोच अवाम हैं जो इस्लामाबाद गए थे इंसाफ मांगने। उनको इंसाफ अपने ही तरीके से इस्लामाबाद की पुलिस ने दी है। तो ये तमाम सूरत हाल ज़ाहिर है कि आज जितने भी बलूचिस्तान के लोग हैं या बाकी पाकिस्तान के, जिस तरह सोशल मीडिया में वीडियोस वायरल हो रही हैं, सबके सामने हैं। लेकिन अब तक बलूचिस्तान के अलावा, यानी कि बलूचिस्तान में आज अगर आप देखें तो मुख्तलिफ़ शहरों में मुजाहरे भी हुए, गम गुस्सा भी पाया जाता है बलूचिस्तान में। लेकिन बाकी अगर मैं बताऊं कि पाकिस्तान के 3 और सूबे हैं, वहाँ पे इन मुजालिम के ख़िलाफ़ कोई आवाज़ मुझे सुनने को नहीं मिली। अभी ये शायद लोग ये समझ रहे हैं कि ये मसला बलूचों का है और बलोच जाने, उनका मसला जाने, और ये शायद उनकी सोच है, वो इसलिए खामोश हैं। बाकी हर एक के अपने एक ज़मीर है जो जिस तरह आवाज़ उठाती है। हाँ, बहरहाल चूँकि बलूचिस्तान में और KPK में पश्तून भी एक हिसाब से जो है वो शिकंजे में हैं। वो भी हालात का मुकाबला कर रहे हैं। किसी हद तक आप यूँ कह सकते हैं कि पश्तून या के पश्तून मूवमेंट जो है PTM, वो किसी हद तक बलोच यकजहती कमेटी के साथ आपको नज़र आती है। इस्लामाबाद में भी वो आपको नज़र आई, और रास्ते में जब जा रहे थे हमें डेरा इस्माइल ख़ान में भी नज़र आई, और कोयटा में भी हमें नज़र आए। लेकिन इसके अलावा आपको कहीं पे भी किसी भी सियासी जमात का एक हमदर्दी के 2 अल्फाज भी आपको नज़र नहीं आएंगे। इतने बड़े जो जमातें हैं, जो मैं नाम लूँ या ना लूँ, हमारे लोगों को पता है, जो भेड़ बकरियों की तरह यहाँ के लोगों को जो इलेक्टेबल्स हैं सो कॉल्ड, उनको अपने पार्टी में शामिल करने के लिए मिन्नतें तरले कर रहे हैं। और कुछ ही दिन पहले तक जो है ये बलूचिस्तान के उस सरजमीन से जाके उन्होंने अपना कन्वेंशन मुनक़िद किया जहाँ से मूवमेंट उठी थी। उनकी तरफ से भी कोई आपको आवाज़ सुनने को नहीं मिलेगी। उन लोगों की तरफ से भी नहीं मिलेगी जो जब खुद शिकंजे में थे, जब उन पे जो है चोरी और डाकाज़नी का इल्ज़ाम था और अदालतों में वो मुजरिम करार दिए गए थे, और वो यहाँ से बीमारी का बहाना बनाकर बैरूनी मुल्क फ़रार हो गए थे। उस टाइम ज़रूर उनको ये जो बलोच लापता अफराद की लवाहिकीन है, वो उस वक़्त उनका दर्द उनको समझ आई थी। आपको याद होगा कोयटा के अजीब स्टेडियम में मरियम नवाज़ साहिबा ने भी मिसिंग पर्सन के ख़ानदान के साथ इज़हार हमदर्दी की थी।
याद है। और ये वो टाइम था जब उनको ज़रूरत थी हमारी, ताकि हम उनके लिए स्टेज सजा लें, उनको तकारीर का मौका दें, और वो आके हमें कहें कि कोयटा वालों उर्दू समझ आती है। ये वो दौर था। लेकिन आज चूँकि वक्त गुज़र चुका है, उन पे सख्ती का जो वक्त एक दौर था वो गुज़र चुकी है, तो अभी उनके लिए जो है कोई मानी नहीं रखता कि इस्लामाबाद में उन्हीं लोगों को जो आपने गोद में बैठा के उनको आपने तसल्ली दी थी, उन लापता अफराद के लवाहिकीन को, अजीज़ वकारिब को, आज उनको इस्लामाबाद में नज़र नहीं आते। बहरहाल कहने को मुझे कोई शिकवा या गिला नहीं है, मुझे किसी से कोई ज़ाती तौर पर ना कोई शिकवा है ना गिला है। मैं बस जस्ट थोड़ी सी याद दहानी कराना चाह रहा था कि इस तरह भी पहले हुआ है। और ये जो पीपल पार्टी वाले जो कहते हैं कि जी भुट्टो का जो रेफरेंस उन्होंने सुप्रीम कोर्ट भी भेजा है, और वो कहते हैं कि जी इस रियासत में हमारा जो भुट्टो ख़ानदान है उसका जो है जुडिशल मर्डर किया गया, उसको अदालती कत्ल हुआ था, उनको एक फ़ौजी डिक्टेटर ने उनको सज़ा दिलवाई थी, और ख़ुद को बड़ा एक मज़लूम पार्टी वो तस्वर करती है, और वो ये दावा भी करती है कि उनकी पार्टी जो है शहीदों की पार्टी है। तो उन शहीदों की पार्टी भी आज खामोश है। फिर अगर आप बात करते हैं इन्हीं के दावे का, जमहूरियत, तो जमहूरियत अगर अवामी रेफरेंडम को कहा जाता है या अवामी राय को कहा जाता है, इनकी डिक्शनरी में शायद ना हो, लेकिन जनरली उमूमी तौर पर यही कहा जाता है कि अवामी राय। तो अगर अवामी राय को भी अगर थोड़ा सा एहतराम किया जाता, तो तुर्बा से लेकर डेर इस्माइल ख़ान तक लोगों की जो जमी गफ़ीर जमा हुई थी इस लॉन्ग मार्च को वेलकम करने के लिए, तो ये भी ज़ाहिर है कि एक रेफरेंडम है, और जमहूरी अगर तकाज़ा तो यही है कि वो एक जमहूरी जो पार्टियां हैं वो इसकी हिमायत करते हैं। तो ये भी मेरे ख़्याल में ये जो डकोसला है, ये जमहूरियत वग़ैरह, यहाँ पे सिर्फ इक़्तिदार हासिल करने के लिए जो कुछ करना पड़े सियासी जमातों को वो करते हैं। आज आपने पूरे दिन मैंने देखा है, और आपने भी देखा होगा कि एक पाकिस्तान के मशहूर एंकर पर्सन है हामिद मीर, वो जब जाते हैं एक बस में, जहाँ पे उन मुजाहिरीन को जो इस्लामाबाद अभी पहुँचे ही नहीं थे कि उनको दोबारा मार कर, उनके बच्चों को मार कर, ख़वातीन बूढ़ों ख़वातीन को तशद्दुद का आखिरी दर्जा जो है टार्चर का इस्तेमाल करके उनको गिरफ़्तार किया गया, और उनको टार्चर सेलों में डाला गया। वो उनको फिर जबरी तौर पर दोबारा कोयटा मुंतकिल करने की कोशिश की जा रही है। तो उसमें एक हमारा एंकर पर्सन है मशहूर, ज़ाहिर के पाकिस्तान के टॉप टीवी चैनल के टॉप एंकर हैं, वो जब चले जाते हैं उस जहाँ बसों में हमारे लोगों को भेड़ बकरियों की तरह टोसा जा रहा है, वहाँ पे उस एंकर पर्सन, पाकिस्तान के टॉप के एंकर पर्सन का से उस पुलिस का रवैया आप देखें कि वो किस अंदाज से उनके साथ बात कर रहा है। तो फिर आपको समझ आ जानी चाहिए, थोड़ा सा इमेजिन करना पड़ेगा आपको कि ये लोग जो इनके हत्थे चढ़ गए, ये हमारी माएँ बहनें, बच्चे बच्चियाँ, मासूम बच्चे बच्चियाँ इनके हत्थे चढ़ गए हैं, उनको जब उन्होंने लॉकअप किया होगा तो उनका रवैया इनके साथ कैसा होता होगा। जब कैमरे के सामने और पूरी दुनिया के सामने, जब कैमरा लगा होता है, समझे कि पूरी दुनिया आपको देख रही है ना, उसके सामने एक पुलिस ऑफिसर का एक पाकिस्तान के टॉप के एंकर पर्सन के साथ, टॉप के टीवी चैनल के एंकर पर्सन के साथ जब ये रवैया होता है, उसका बॉडी लैंग्वेज, उसका गुस्सा, उसका नफ़रत का अंदाज़ा आप लगा सकते हैं। आपको नहीं लगा कि ये जो नफ़रत है या ये जो गुस्सा है, ये जो नफ़रत है, ये हामिद मीर के लिए नहीं था, ये उन लोगों के लिए था जिनको बसों के अंदर टोंस के डाला जा रहा था। ये नफ़रत उनके लिए था। उस नफ़रत का इज़हार वो हामिद मीर से कर रहे थे। अब तक की इतलात तो यही है कि जिन लोगों को जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बेल दी गई है, उनको ज़मानत दी गई है या रिहाई का हुक्म दिया गया है, उनको आपके इस्लामाबाद पुलिस
بسوں کے اندر ڈال کے دوبارہ کوئٹہ لانے کی کوشش میں اب تک جو میں آپ سے بات کر رہا ہوں، تو وہ اس کوشش پہ ہے کہ ان کو واپس کوئٹہ بھیجا جائے، جبکہ مظاہرین آنا نہیں چاہتے۔ تو انہی مظاہرین کو بسوں کے اندر گزشتہ 3 گھنٹے سے جو اب تک میں آپ سے بات کر رہا ہوں، تو 3 گھنٹے سے ان کو ایک بس کے اندر بٹھا دیا گیا ہے اور دروازے لاک کر دیے گئے ہیں۔ اب سے تھوڑی دیر پہلے میں رابطہ کر رہا تھا کہ کیا صورتحال بنی ہے، تو معلومات یہ ہمارے پاس آئی ہیں کہ وہ جو بچے، بوڑھے، خواتین جو بھی ہیں جن کو واپس لایا جا رہا ہے، لائے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے نا، ان کو گزشتہ 3-4 گھنٹوں سے ان کو ایک گھونٹ پانی تک نہیں دیا گیا ہے۔ اور کل رات سے جب ان کو گرفتار کیا گیا ہے، یہاں پہ اطلاعات یہ بھی آئی ہے کہ جن تانوں میں ان کو بند کر دیا گیا ہے، ان کو واش روم تک کی سہولت نہیں دی گئی ہے۔ پانی پلانا تو بہت دور کی بات ہے، کھانا کھلانا بہت دور کی بات ہے، ان کو واش روم تک کی سہولت نہیں دی گئی ہے۔ پھر آج جب حکومتی جو وزیر تعلیم وغیرہ جنہوں نے یہ جو پریس کانفرنس کی تھی، ذرا آپ ان کی پریس کانفرنس کا اگر تھوڑا سا انالائز کر لیں کہ ان کی اپنے ہی پریس کانفرنس کے اندر کتنے تضادات موجود تھے۔ ایک طرف وہ کہتے ہیں کہ جی بلوچستان سے آئے ہوئے خواتین اور بچوں کے ہاتھ میں ایک پتھر تک نہیں تھا، انہوں نے ذرا سی بھی انہوں نے وائلیشن نہیں کی، قانون انہوں نے نہیں توڑا تھا، لیکن کچھ لوگ ایسے تھے جو نقاب میں تھے، انہوں نے پولیس پہ پتھراؤ کیا، تو ان کی جو ہے شناخت نہیں ہو سکی ہے۔ اور یہ جو باقی لوگ ہیں جو بلوچستان سے آئے ہیں، جو لانگ مارچ کے ساتھ آئے تھے، ان کو چھوڑا جا رہا ہے۔ ابھی میں تھوڑا سا اس میں ذرا میری بات آپ غور سے سمجھیں۔ پہلی بات تو یہ ہے جو اب تک اطلاعات آ رہی ہے کہ رات کے 1:30 بجے وہ خواتین، بچے، مظاہرین لانگ مارچ کے تکے ہارے 12-13 گھنٹے سفر کر کے تکے ہارے وہ سڑک کنارے سو رہی تھی جب پولیس نے ان پہ حملہ بول دیا۔ کہیں سے آپ کو کوئی ایسے شواہد نہیں ملے گا کہ پولیس کے اوپر کوئی جو نقاب پوش جن کی بات کی جا رہی ہے حکومت کی جانب سے، جو موقف سامنے آیا کہ ان کی طرف سے کوئی پتھراؤ کہیں سے آپ شواہد اب تک نہیں ملے کہ انہوں نے پولیس پہ پتھراؤ کیا ہے۔ پولیس نے ہی دھرنے پہ بیٹھے ہوئے لوگوں کو رات کے 1:30 بجے جب اسلام آباد سو گئی تھی، ویسے تو اسلام آباد 24 گھنٹے جو ہے دوسروں کے اس پہ سوئی رہتی ہے، لیکن فزیکلی وہ جا کے سو گئے اپنے گھروں میں۔ جب خاموشی چھا گئی، سناٹا چھا گیا، تب پولیس نے جا کے یہ سب کچھ کر لیا۔ ہماری خواتین کی دوپٹے چھینے گئے، ان کے کپڑے پاڑے گئے، بچوں پہ، معصوم بچوں پہ آنسو گیس کے شیل پھینکے گئے، واٹر کینن سے جو ہے ان کی طرف پھینکا گیا۔ تو یہ تمام جو بھی صورتحال بنی وہ پولیس نے کی تھی۔ ابھی مجھے جو لگتا ہے جو نقاب پوش کی بات کر رہے ہیں کہ کچھ نقاب پوش تھے جن کی شناخت نہیں ہو سکی ہے، وہ غالباً بلوچستان کے وہ اسٹوڈنٹ ہیں جو لانگ مارچ کے استقبال کے لیے ادھر گئے تھے، یا جب یہ دھرنے پہ بیٹھ گئے، جب ان کو آگے نہیں جانے دیا جا رہا تھا، تو وہ جو ہمارے بچے جو یہاں سے یونیورسٹی میں پڑھنے گئے ہیں، تو ان پہ ظاہر بہت سارے لوگوں کے ماسک بھی لگا ہوا تھا اور سردی بھی تھی، کچھ لوگوں نے ٹوپیاں بھی پہنی ہوئی تھی۔ تو دراصل جو مجھے لگتا ہے کہ ان جو احتجاجی مظاہرین ہیں لانگ مارچ کے، ان کو واپس کوئٹہ لا کے جو اسٹوڈنٹ جنہوں نے وہاں پہ جا کے مدد کی یا ان کا استقبال کرنے کی کوشش کی، حکومت کی خواہش ہے یا حکومت یہ چاہتی ہے کہ ان کو مقدمات میں پھنسایا جائے۔ یہ ایک پریس کانفرنس سے، حکومتی پریس کانفرنس سے مجھے میری انالائز یہ ہے، میں نے نتیجہ یہ اخذ کر لیا ہے۔ دوسری طرف اب تک جو لوگ واپس نہیں آنا چاہ رہے ہیں، ان میں ظاہر ہے کہ جو لیڈ کر رہی ہیں وہ ڈاکٹر مہارنگ بلوچ صاحبہ ہیں۔ انہی کے سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم سے ابھی تک ہمیں نہیں پتا کہ ایکچولی ہو کیا رہا ہے اسلام آباد میں اب تک، کیونکہ میڈیا خاموش ہے۔
मीडिया तो इस पे कोई रिपोर्टिंग कर ही नहीं रहा। जितने भी इंफॉर्मेशन हैं वो सोशल मीडिया के थ्रू हम तक पहुंचती है। तो अब तक सोशल मीडिया की जो अगर रिपोर्ट्स आप देखें, जो सोशल मीडिया से वो लोग जो वहाँ पे बैठे हुए हैं, जो पार्टिसिपेट कर रहे हैं, उनके सोशल मीडिया से अगर आप देखें तो उनके बकौल के डॉक्टर मारंग बलोच समेत 3 बाकी जो है बच्चियों को दोबारा गिरफ्तार किया गया है पुलिस की जानिब से। उन पे दोबारा शायद कोई मुकदमा दायर किया जाए, और ये भी इतलात हैं कि उन पे तशद्दुद भी किया गया है। ये उनके सोशल मीडिया रिपोर्ट्स के ज़रिए हमें आ रही है। और जिन बसों में ख़वातीन और बच्चों को ठूंसा गया है, जिनको अब तक एक बूंद पानी जो इतलात है नहीं दी जा रही है, उन ड्राइवर्स ने, वो चूँकि बलूचिस्तान से उनका ताल्लुक़ है, उनकी ट्रांसपोर्ट जो है वो बलूचिस्तान से चलती है इस्लामाबाद के लिए, उन्होंने इनकार कर दिया। ड्राइवर ने तो साफ इनकार कर दिया कि मैं इनको वापस क्वेटा लेके नहीं जाऊंगा। अब ये भी इतला आ रही है कि उन्हीं ड्राइवर्स को प्रेशराइज किया जाए, दबाव में डाला जा रहा है कि आप लोग इनको 2-3 बसें जितनी भी हैं इनको उठा के क्वेटा चले जाएं। तो ये तमाम सूरत नज़र आ रही है हमें। लेकिन मुझे एक चीज़ देखें, और हैरानगी बतौर सहाफ़ी मुझे एक चीज़ हैरानगी होती है, इतना बड़ा शहर, मतलब एक कैपिटल, मरकज़ी जो है वो शहर है और कैपिटल है, दारुल हुकूमत है, यहाँ पे कोई ख़बर छुप सकती है, लेकिन मेरे ख़्याल में छुप भी सकती है। उसकी वजह ये है कि अब तक एक्चुअल जो पोजीशन है ना, ये जो सूरत हाल है, गुज़िश्ता 24 घंटे जो है वो गुज़र गए हैं ना, जो मुश्किलात दरपेश हैं वहाँ पे हमारे माँ बहनों को, बच्चों को, वो एक्चुअल हमें रिपोर्ट जो है हमारे सामने नहीं आ रही है। तो हम अंधेरे, इस वक्त भी हम अंधेरे में, हमें पता ही नहीं है कि वो उधर किस हाल में है। ये जो मैं आपसे बात कर रहा हूँ वो चीज़ें हैं जो सोशल मीडिया के मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म से हमें इतलात आई है हमारे पास। तो ये तमाम सूरत हाल को अगर आप एनालाइज कर लें, आप इमेजिन करें थोड़ा सा, कोई भी हो, वो पुलिस वाला हो जो तशद्दुद कर रहा है, वो भी थोड़ा सा इमेजिन वो कर ले कि उनके अपने किसी माँ बहन के साथ इस तरह का सलूक उनको बर्दाश्त हो सकता है। जब बात करते हैं कहते हैं तुम लोग जज्बाती होते हो, तुम लोग जज्बाती कौम हो। इससे ज़्यादा ज़ब्त और क्या हो सकता है? इससे ज़्यादा बर्दाश्त और क्या हो सकती है? बात यकीन करें, बात करते हुए अल्फाज अभी साथ नहीं देते। जब ये तमाम सूरत हाल हम देखते हैं तो ये बोलना कुछ और चाहते हैं, बोला कुछ और जाता है उनसे। ये तमाम सूरत हाल जब मतलब एक कोई भी इंसान हो, ज़ी शऊर इंसान हो, कोई भी, क्या वो ये, अगर उसके सीने में दिल है, अगर उसका कोई छोटा सा भी ज़मीर है, वो इस तमाम सूरत हाल को वो उसके बर्दाश्त के काबिल नहीं है। इन मासूम बच्चों के वीडियोज़ आप देख लें जिन पे यार शेलिंग होती है और इतना तशद्दुद। और ये तशद्दुद देखें, 2 चीज़ें, एक तो होती है ना पुलिस आके कोई क्रैक डाउन करती है, उमूमन होते रहे ना इस तरह के, हमारे सामने होते रहे। ये जब आप देख रहे होते हैं ना एक्ट, पुलिस का एक्ट जब आप देख रहे होते हैं, आपको ऐसा महसूस होता है जो लोग एक्ट कर रहे हैं ना, जो तशद्दुद कर रहे हैं, उनके अंदर एक नफ़रत बढ़ी हुई है, वो अपनी नफ़रत का इजहार कर रहे हैं। एक तो प्रोफेशनली ना एक चीज़ को डील करना, फोर्सेस, कोई भी फोर्स हो प्रोफेशनली कोई चीज़ डील करता है, कोई सिचुएशन को डील करने की कोशिश करता है, कोई भी फोर्स हो, उसके बॉडी लैंग्वेज से ऐसा लगता है कि जी वो मतलब एक सिचुएशन बन रही है, उस सिचुएशन को वो कंट्रोल करने और हैंडल करने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पे ऐसा आपको मंजर नज़र नहीं आ रहा है, कम से कम मुझे नज़र नहीं आया। वो जो तशद्दुद कर रहे होते हैं ना, उनके अंदर आप ऐसे जैसे वो अपनी भड़ास निकाल रहे हैं इन पे। पुलिस जब ये डंडा उठा के जब मार रही है बच्चों को, तो ऐसे लग रहा है कि वो अंदर का जो उसका जो एक नफ़रत है या अंदर की जो एक गुस्सा है ना, वो बच्चों पे निकाल रही है, इन ख़वातीन पे निकाल रही है। मुझे तो ऐसे महसूस हुआ। अभी मतलब
کہنے کو بہت کچھ کہا جا سکتا ہے کہ کیا دنیا میں کہیں پہ ایسا بھی ہوا ہے، اس طرح بھی کیا جاتا ہے. ہم کشمیر کی بات کرتے ہیں تو وہاں پہ اگر اس طرح کا کوئی بھی واقعہ رونما ہوا بھی ہے تو اس کا آپ دیکھیں پوری آپ کی میڈیا میں، آپ کے سول سوسائٹی میں، آپ کے مولانا حضرات کے ممبر اور محراب میں، آپ کے سیاستدانوں کے اسٹیج پہ آپ کو اس کی مذمت کرتے ہوئے اور مطلب شدت آپ کو نظر آتی ہے اس میں. یہاں پہ آپ کو ایک خاموشی نظر آتی ہے. آج جب یہ آئی جی اسلام آباد سے صحافیوں نے جب سوال جواب کی ایک ویڈیو میرے سامنے گزری تو صحافی ان سے پوچھ رہے ہیں کہ جی کیا آپ کو وزیر اعظم انور کاکڑ ادارے کے وزیر اعظم ہیں، ان کی ہدایت پہ آپ نے تشدد کیا اور اب تک کتنے لوگ گرفتار ہیں، کتنے کو واپس بھیجا گیا ہے؟ آئی جی کے پاس جواب نہیں ہے. وہ چپتا پھر رہا ہے آئی جی اسلام آباد سوالوں سے. حالانکہ ادھر میڈیا کا کوئی جمع غفو نہیں تھا، چند لوگ تھے، چند لوگوں کے سوالات سے مطلب آئی جی کہہ رہا ہے کہ مجھے نہیں پتا کیا ہو رہا ہے. آئی جی پولیس. پھر آپ ایک چیز اندازہ دوسری طرف ایک اور اندازہ لگا لیں. جب وزیر اطلاعات صاحب اور آئی جی پولیس اور باقی لوگوں نے جو پریس کانفرنس کی جہاں پہ انہوں نے کمیٹی بنانے کا جو اعلان کیا، اس میں آپ دیکھیں کہ جب سوالات ہوتے ہیں تو آئی جی بھی خود کو اس تمام صورتحال سے نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں. باقی جو حکومتی جو ذمہ دار ہیں جو بیٹھے ہوئے ہیں کیمروں کے سامنے اور جو پریس کانفرنس کر رہے ہیں، ان کے پاس سوالوں کا جواب آپ کو نظر نہیں آ رہا ہے. کیا ایسا ممکن ہے کہ آئی جی کے حکم کے بغیر اتنی بڑی تعداد میں پولیس کریک ڈاؤن کرے، تشدد کرے، لوگوں کو گرفتار کرے، ایف آئی آر چاک کرے؟ یا آئی جی کے نالج یا علم کے بغیر ایسا ممکن ہے؟ آئی جی کہتا ہے کہ جی میرے علم میں نہیں ہے اور میں پھر دیکھوں گا کہ جی وہ جو تشدد کرنے والا بندہ ہے جو سول ڈریس میں ہے وہ کون ہے. چلیں وہ جو سول ڈریس میں ہے اس کا چہرہ بھی نظر آ رہا ہے، لوگ اس کو پہچانتے بھی ہوں گے وہاں کے مقامی لوگ. وہ الگ بات ہے جب آپ کی پہچان میں وہ نہیں ہے، وہ ایک تھوڑا سا اس کو الگ کر لیں. باقی جو یونیفارم میں جو لوگوں کو تشدد کا نشانہ بنا رہے تھے تو پھر وہ کون تھے؟ کیا وہ اسلام آباد پولیس سے نہیں تھے؟ یہ شاید ایک چیز اور ایسا بھی ہو کہ چونکہ بلوچستان سے ہمارے بہت سارے لوگ اس میں چیئرمین سینٹ اور آپ کے چیف جسٹس، وزیر اعظم وغیرہ بلوچستان سے ہیں. ہو سکتا ہے ایسا بھی ممکن ہے کہ یہ اپنا جو ہے ایک برہم رکھنے کے لیے انہوں نے کارروائی کروائی ہو. جو میں نہیں کہتا کہ چیف جسٹس نے کروایا ہے یا وزیر اعظم نے کروایا ہے یا جو ہے چیئرمین سینٹ نے کروایا ہے. ممکن ہے وہ اس طرح ایسا کیا گیا ہو، وہ یہ سمجھتے ہوں کہ بلوچستان تو کچھ نہیں ہے، یہ اس طرح یہ معمولی ایک چیز ہے، بس ٹھیک ہے آ گئی ایک چھوٹا موٹا ایک پروٹیسٹ ہے، اس کو ہم ڈیل کریں گے. اور اس طرح تھوڑا سا پریشر ڈال کے پھر ان کے خلاف کچھ مقدمات چلیں گے تو ایک تک جائیں گے لوگ، پھر چلے جائیں گے، پھر معافیاں مانگیں جی بس مقدمات ختم کریں، ہم غلطی ہو گئی ہم سے. شاید یہ سوچ کے یہ تمام چیزیں کی گئی ہوں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید اس ایکٹ سے پہلی بار بلوچستان ڈیرہ غازی خان سے لے کر مکران تک اس ایکٹ نے ان کو اکٹھا کر دیا اور سمجھ گئے ہیں کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ ظلم اور زیادتی ہو رہی ہے. ایک ابھی تھوڑی دیر پہلے میری نظر سے خبر گزری ہے کہ سندھ کے جو کچھ تنظیمیں ہیں شاید وہ بھی کل سندھ میں کوئی احتجاجی مظاہرہ کر رہے ہیں یا انہوں نے کوئی ایسے اعلان کی ہوئی ہے. تو اصل جو ذمہ داری جو ہے وہ شاید ہماری ہے
کہ ہم جب تک ہم اپنے لوگوں کے حق میں بات نہیں کریں گے، ان کے حق میں آواز نہیں اٹھائیں گے، تو پھر کسی اور سے ہم کیا گلہ کریں، اور ہمیں گلہ کرنا بھی نہیں چاہیے۔ جب ہم خود اکٹھے ہوں، اپنے حق کے لیے خود کھڑے ہوں، ایک مضبوطی سے ہم کھڑے ہوں، تو شاید پھر ہمیں دوسروں کی طرف دیکھنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ مجھے ایک منظر دیکھ کے بڑا یقین کریں دکھ ہوتا ہے، تمام مناظر دکھی کر دینے والے، تمام مناظر آج میں نے دن میں ویلو کیا تھا، مجھ سے ضبط نہیں ہو سکا، وہ باتیں مجھ سے ضبط نہیں ہو سکی، کہتے ہوئے شاید میں تھوڑا سا ایموشنل ہو گیا۔ آپ دیکھیں حامد میر جب چلا جاتا ہے جہاں پہ ان کو بسوں کے ذریعے واپس لا رہے ہیں، ایک چھوٹی بچی حامد میر کو ایسے اس کے ساتھ لپٹی ہوئی ہے کہ جیسے حامد میر ان کا حقیقی والد ہو۔ اس سے مظلومیت کی، محکومیت کا اندازہ آپ لگا سکتے ہیں کہ ہم کس حد تک ہم مظلوم ہیں، اور جو کر رہے ہیں یہ لوگ، جو کروا رہے ہیں نا، شاید ان کے دل میں سینے میں دل نہیں ہے، یا جس طرح پولیس والوں نے وہ جس نفرت انگیز طریقے سے ہمارے لوگوں کو ڈیل کیا، یا شاید وہ اس نفرت میں وہ اندھے ہو چکے ہیں، ان کی آنکھیں بند ہو چکی ہیں، ان کو اس طرح کے ظلم اور زیادتی نظر نہیں آتی۔ تو کل تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔